वॉइस ऑफ नेशन स्पेशल के साथ मैं हूं लैला निसार। 31 अगस्त 2021, जैसा कि आपने देखा कि ये अफगानिस्तान की एक ऐसी तारीख है जो कि पूरी दुनिया को याद रहेगी। जी हां, क्यों ना याद रहे, क्योंकि हमने देखा कि 20 साल के बाद अमेरिकी फौज का इनकलाब मुकम्मल हो गया अफगानिस्तान से। लेकिन दूसरी जानिब हम ये भी देख रहे हैं कि जैसे कि पूरी दुनिया की नजरें जमी हुई हैं अफगानिस्तान के सियासी मंजरनामे पे, पूरी दुनिया की नजरें जमी हुई हैं अफगानिस्तान की बदलती सूरत हाल पे कि अफगानिस्तान का मुस्तकबिल क्या होगा। वो तो बात ठीक है, तबसरे लायक है, लेकिन दूसरी जानिब हमने ये भी देखा कि बहुत सारे मुमालिक जैसे कि इंडिया, भारत वावेला मचाते हुए हमें नजर आया। और हर बार की तरह हमने ये भी देखा कि भारत को इस बार भी मुंह की खानी पड़ी। भारत के वावेला मचाने का एक रीजन ये भी है कि जो उनकी अरबों खरबों रुपए की सरमायाकारी थी अफगानिस्तान में, वो डूब चुकी है। जी हां, वो मुकम्मल तरीके से डूब चुकी है। आपको बताते चलते हैं इस प्रोग्राम में आज कि भारत ने किन किन चीजों में अफगानिस्तान पे सरमायाकारी की हुई थी, किन किन चीजों में उन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ था। शाहतूत डैम पे उन्होंने इन्वेस्टमेंट की हुई थी। शाहतूत डैम पे $300 मिलियन भारत ने लगाए थे, और साथ ही साथ हाईवे पे भी उन्होंने पैसे लगाए थे। जबकि स्टोर पैलेस, एक लंबी लिस्ट है जो कि मैं आपको बताती जा रही हूं कि हुदैबिया हाई स्कूल पे उन्होंने पैसे लगाए थे, इंदिरा गांधी इंस्टीट्यूट पे पैसे लगाए थे, क्रिकेट स्टेडियम, और सबसे हैरानकुन चीज अफगानिस्तान की पार्लियामेंट जहां पे वो बैठते थे वो भी भारत की सरमायाकारी थी। इनफैक्ट आपको ये जान के हैरानगी होगी कि अफगानिस्तान की पार्लियामेंट का इफ्तिताह भी नरेंद्र मोदी सरकार ने किया था। तो ये सरमायाकारी जब उनको डूबती हुई दिखाएगी तो यकीनन वावेला तो मचेगा। और जैसा कि अफगान तालिबान ने उनके ख्वाबों को कर दिया है किरची किरची रेजा रेजा, तो आइए अपने पॉलिटिकल एनालिस्ट, सीनियर एनालिस्ट से जानते हैं। हुसैन थे वो हमारे साथ मौजूद है कि उनका क्या कहना है कि क्या भारत की सरमायाकारी वाकई डूब चुकी है। और जैसा कि हमने देखा कि अनखला मुकम्मल हुआ अमेरिकी फौज का, तो वैसे ही अमेरिका के जाते ही इंडिया ने तालिबान से राब्ता कर लिया है। तो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट हुसैन थेबो साहब, जो कि इंडियन टॉक शोज में भी जाते रहे। उनसे पूछेंगे कि भारतीय मीडिया वावेला मचाते हुए क्यों नजर आ रहा है, और अभी जो अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल है वो इंडिया के लिए क्या मायने रखती है। हुसैन साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। आपका क्या कहना है अफगानिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है, व्हाट डज इट मीन टू इंडिया? इस वक्त जो अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल है उसमें अगर हम देखा जाए तो जो कुछ भी अफगानिस्तान में इस वक्त हो रहा है वो अमेरिका के बदौलत हो रहा है, क्योंकि अमेरिका ने पहले यहाँ पे कब्जा किया, उसके बाद अमेरिका ने उनको वहां पे आजाद किया है, और अमेरिका ने इन्हीं तालिबान के साथ, इन्हीं तालिबान की लीडरशिप के साथ दोहा में, कतर में बैठ के जो भी एग्रीमेंट्स किए उसके तहत यहाँ पे अभी गवर्नमेंट उनकी चल रही है। अब हिंदुस्तान के लिए सबसे बड़ा इसमें प्रॉब्लम क्या है कि हिंदुस्तान इन लोगों के साथ अपनी जंग लड़ रहा था, इन लोगों के साथ जो इनके अगेंस्ट थे। अगेंस्ट कौन थे? जो अब्दुल्ला थे, जो अशरफ गनी थे। मैं एक बात आपको गुजारिश करूं कि जो एनडीएस थी, एनडीएस उस वक्त रॉ की एक ब्रांच थी जिसके तहत वो पूरा ऑपरेट कर रहे होते थे। उनका ये मानना था कि एनडीएस जो है वो रॉ के अम्ब्रेला के अंडर काम करके सबसे पहले तो वो वहां से टेररिज्म करते थे। उनका टेररिज्म का सबसे बड़ा निशाना पाकिस्तान होता था, और वहां पे वो बड़े कामयाब भी थे। वहां पे वो स्पॉन्सर करते थे, स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म पाकिस्तान में होता था, जिसकी हमें बॉर्डर के लिए हमने बहुत मेहनत की। पाकिस्तान का एक मुश्किल और कॉम्प्लिकेटेड बॉर्डर है बिटवीन अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान, जिसकी लेंथ 2610 किलोमीटर है। और उसमें एक प्रॉब्लम और भी है कि वो एक पहाड़ी सा इलाका था जहां से बनाना बड़ा मुश्किल काम था। वो पाकिस्तान ने बड़े अच्छे तरीके से उसको बनाया है, उसको काउंटर स्ट्रेटजी पाकिस्तान ने अपनी बनाई हुई है। लेकिन अब इस वक्त अगर हम देखें तो अफगानिस्तान में अमेरिका के जाने के बाद हिंदुस्तान के लिए सख्त मुखालफत है, जो हिंदुस्तान को समझ आ रही है। हिंदुस्तान ये समझ रहा था कि जब अफगानिस्तान से अमेरिका जा रहा है तो शायद अमेरिका के जाने के बाद हिंदुस्तान का अफगानिस्तान में इन्फ्लुएंस होगा, और वो उसी तरीके से जिस तरह से वो रॉ के थ्रू एनडीएस को चला रहे थे वो उसी के थ्रू पूरे अफगानिस्तान को चलाएंगे। और जो बार बार वो एक बात कहते थे कि यहाँ पे 3 लाख ट्रेन फौजी हैं, और जो तालिबान है वो तालिबान ओनली 70,000 के करीब तालिबान है, वो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ये बात भी सच है क्या? ये बात भी सच है कि जो अफगानिस्तान के फौजी थे उनको भी ट्रेनिंग भारत की तरफ से प्रोवाइड की जा रही थी? जी डेफिनेटली, ये जो जितने भी
افغانستان کے فوجی ہیں، یہ سارے کے سارے فوجی ہندوستان سے ٹرین ہو کے آتے تھے. اچھا، اس میں ان کے ساتھ امریکہ بھی ملا ہوتا تھا اس وقت جب امریکہ ایون یہاں پہ اپنی ایگزسٹنگ تھی. انسپائٹ آف دیٹ وہ وہاں سے ٹرین. اور پاکستان کے لیے خاص، اور انڈیا کا تو ہو ہی نہیں سکتا نا کہ وہ پاکستان کے لیے کوئی بہتر سوچ سکے، اور جس کی بدولت وہ لوگ جو فوجی نہیں بھی ہوتے تھے، جو ان کے طالبان ہوتے تھے، وہ ان کو بھی ٹرین کرتے تھے، جس کے تحت ان کی جو ٹیررزم، خاص طور پہ میں آپ کو بتاؤں کہ جب کراچی میں ہوا تو جو کراچی میں جس کو زخمی ہوا اس کی پھر دلی میں جا کے ٹریٹمنٹ ہوئی. تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے پورے لنکس تھے، جو معید یوسف نے پوری کی ایک ہسٹری بتائی تھی، پورے لنک بتائے تھے. تو وہ ہندوستان کی ایک تو ساری کی ساری جتنے بھی ابھی اس وقت مودی صاحب کو اپوزیشن سے بڑا جو ہے وہ وہاں پہ مخالفت مل رہی ہے کہ آپ تو کہہ رہے تھے کہ ہم نے اتنے ہاسپٹلز بنائے ہیں، آپ تو کہہ رہے تھے کہ ہم نے خربوں روپے کی انویسٹمنٹ تھی جو کہ پوری طرح سے ڈوبتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اب اس انفراسٹرکچر کا، اس ہاسپٹلز کا کیا ہوگا؟ بالکل ٹھیک، صحیح. تو آگے بڑھتے ہیں، ان کی انویسٹمنٹ کے اوپر ہی ہم لوگ بات کرتے ہیں کہ یہ جو خربوں روپے کی انویسٹمنٹ کری ہوئی تھی بھارت نے، مودی سرکار نے، اب تو وہ مکمل ڈوب چکی ہے. تو اب وہ کیا راستہ اختیار کرتے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں کہ اب بالکل ہی بھارت ہار چکا ہے اور آگے نیگوسیشنز نہیں ہو پائیں گے طالبان کے ساتھ بھارت کے؟ اچھا، بھارت کے جو اجیت ڈوگل صاحب ہیں، اجیت ڈوگل صاحب کی کل بھی دوحہ میں ملاقات ہوئی ہے طالبان لیڈرشپ کے ساتھ. وہ کسی بھی صورت میں چاہ رہے ہیں کہ ہم ان کے ایک پارٹنر بنے. اچھا، وہ اپنا پھر فرنٹ پیج کیا بناتے ہیں، دنیا میں کیا بتاتے ہیں کہ جی ہم تو چاہتے ہیں کہ یہ طالبان کی حکومت نہ آئے، الیکٹڈ حکومت آئے، اشرف غنی، عبداللہ کی حکومت رہے. لیکن وہ تو کٹ پتلی حکومت چاہتے ہیں، تو ظاہر سی بات کر رہے ہیں، بات بھی کر رہے ہیں. ابھی اس وقت یہاں ایشو کیا ہے کہ جو بھی انویسٹمنٹ تقریباً 300 بلین کی انویسٹمنٹ اگر چائنا ایگری ہے، چائنا کے پاس مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، پاکستان کے پاس، چائنا کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے، اس کا یہ مسئلہ ہے. تو چائنا از ولنگ ٹو انویسٹ واٹ ایور اماؤنٹ. تو جو ہندوستان کی اس وقت انویسٹمنٹ تھی، مجھے نہیں لگ رہا کہ ہندوستان کا کوئی فیوچر اس ریجن میں ہے. اور وہ جس طرح سے اپنے آپ کو ایک ٹیررزم کی طرف لے گئے ہیں، جس طرح سے انہوں نے ساری چیزیں کشمیر میں کی ہیں، یہ ایک بہت اچھا لیسن بھی ہے ہندوستان کے لیے کہ جو نیٹو لوگ ہوتے ہیں آپ ان کے اوپر کبھی بھی قبضہ نہیں کر سکتے. اچھا، ایک آخری سوال، کیونکہ پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے حسین صاحب، انویسٹمنٹ پہ تھوڑا اور ڈیٹیل پہ بات کرتے ہیں، کنسائزلی بلکہ آپ جواب دیجیے گا کہ یہ جو انہوں نے انویسٹمنٹ کی تھی، ہائی وے پہ انہوں نے پیسے لگائے، اسٹور پیلس پہ، اندرا گاندھی انسٹیٹیوٹ پہ، اور وہاں کا جو پارلیمنٹ تک ہے وہ بھی ہندوستان کے ذریعے ہی بنا تھا. تو یہ انویسٹمنٹ کے پیچھے ان کا کیا مقصد تھا؟ کیا آپ کو نیت ان کی صاف نظر آ رہی ہے، یا وہ افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنا چاہتے تھے؟ نہیں، دیکھیں، یہ تو ابھی آپ نے جو بتایا بالکل صحیح بتایا. میں آپ کو وہاں پہ میں آپ کو گزارش کروں کہ وہاں پہ جتنے بھی فارن آفیسز ہیں، جو ایمبیسیز وہاں پہ بنے ہوئے ہیں، وہ سارے کے سارے امریکن انڈین فنڈ کے ساتھ بنے. اچھا، انڈیا یہ سوچ رہا تھا کہ موسٹ پروبلی ہم اس کو، افغانستان کو، امریکہ کے جانے کے بعد ایک اپنی کالونی تصور کریں گے اور یہاں سے بیٹھ کے ہم آپریٹ کریں گے. جب ہم انفراسٹرکچر دیں گے لوگوں کو کہ لوگ ہمیں مانیں گے کہ واقعی ہندوستان جو ہے وہی ہمارا ساتھی ہے. وہ اسی طرح سے جس طرح سے پہلے ایسٹ انڈیا کمپنی آئی تھی، اور ایسٹ انڈیا کمپنی نے اسی طرح سے آ کے ہندوستان کے اندر انویسٹمنٹ کی تھی، جس کے اندر انہوں نے روڈ بنائے تھے، ریلوے ٹریک بنائے تھے. تو بہرحال یہ کہنا درست ہے کہ بھارت کو اپنا ہی کھیل جو ہے وہ بہت مہنگا پڑ گیا. بھارت کو 100% یہ کھیل بہت مہنگا پڑ گیا، اور بھارت کو اب اس ریجن میں بڑی رسوائی ہے، کیونکہ اس ریجن میں اس وقت پاکستان، ایران، افغانستان، رشیا، چائنا ایک سپر پاور کی طرف جا رہے ہیں، اور جو ہندوستان ہے وہ آئسولیٹ ہے. ہندوستان کی ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے، یہاں پہ 1 ارب لوگ رہتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ ان کو، امریکہ ان کو چاہ رہا ہوتا ہے.
जो हमारे मिडिल ईस्ट के कंट्रीज हैं वो उनको इसलिए प्रेफर कर रहे होते हैं क्योंकि उनको अपना सौदा बेचना है, उनको ठीक, अपना तेल बेचना है, जिसकी बिल्कुल। वजह से उनको तो बिल्कुल प्रेफरेंस देते आइसोलेट हैं। हो चुके हैं हुसैन साहब, बहुत बहुत अदरवाइज इस शुक्रिया, मुझे वक्त काटने जो का दिल नहीं मोदी चाह की रहा है, लेकिन क्योंकि पॉलिसीज प्रोग्राम हैं का उसके वक्त तहत निकलता वो जा रहा है, 100% आइसोलेट हो चुके हैं। बिल्कुल हो चुके हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का हुसैन साहब। तो नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि हिंदुस्तान आइसोलेट हो चुका है और जो उसकी सरमायाकारी थी वो बिल्कुल डूब चुकी है। बालाकोट का वाकया हो या 2003 के सीज फायर को रिस्टोर करना हो, पाकिस्तान हमेशा आगे रहा है, पाकिस्तान ने हमेशा अमन की बात की है। तो भारत को भी चाहिए कि एक कदम आगे बढ़े और अमन की बात करे, बजाय दहशतगर्दी के इल्जामात लगाने के। और भारतीय मीडिया को भी चाहिए कि वावेला मचाना बंद करे और सही रिपोर्टिंग करे, सही जर्नलिज्म करे। मुलाकात होती है अगले एपिसोड में।